बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौत की कैफियत बयान करते हुए फरमाया, बेशक मौत की बड़ी शिद्दत है। नाजरीन ग्रामी, मौत की शिद्दत और गशी जो मौत के वक़्त पेश आती है उसे सकरात कहते हैं। बाज़ औक़ात सकरात की निशानियां मरने वाले पर ज़ाहिर होती हैं, जिसे देखकर करीब वाले लोग इबरत हासिल करते हैं, जबकि ज़्यादातर ये तकलीफ़ सिर्फ मरने वाला ही जानता है कि वो किस अजियत में मुब्तला है। मौत से पहले सकरात की हालत सब पर तारी होती है, लेकिन 5 ऐसे खुश नसीब हैं जिन्हें मौत के वक़्त इस तकलीफ़ से नहीं गुजरना पड़ेगा। इनकी जान आसानी से निकाली जाएगी। जब इंसान के सांस ख़त्म हो रहे होते हैं तो इस वक़्त इंसान की आधी रूह इंसान के जिस्म में होती है और आधी बाहर। इसलिए इंसान को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ बर्दाश्त करनी पड़ती है। इंसान को बार बार प्यास महसूस होती है। इस वक़्त इंसान को जितना भी पानी पिला दिया जाए तो इंसान की प्यास ख़त्म नहीं होती। जब फरिश्ता जान निकाल रहा होता है तो मरने वाले को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। इस तकलीफ़ का बयान करना नामुमकिन है, क्योंकि ये तकलीफ़ के मुतल्लिक मरने वाला ही जानता है या इसके रब को इल्म होता है। बेशक ये तकलीफ़ मरने वाले की बर्दाश्त से बाहर हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि 5 इंसान ऐसे हैं जिनकी जान निकलते वक़्त इनको महसूस तक ना होगा और फरिश्ता इनकी रूह कब्ज़ कर लेगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा गया, ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दामाद, वो 5 लोग कौन से हैं जिनको जान निकलते वक़्त तकलीफ़ महसूस तक ना होगी? नंबर 1, सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि सबसे पहला वो शख्स है जो सदका खैरात बाकायदगी से करता है। सदका करने वाले की रूह ऐसे कब्ज़ हो जाएगी कि इसको इल्म तक ना होगा। यानी ऐसा इंसान जो अपने मालो दौलत को सदका अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा हासिल करने के लिए करता है। इससे मुराद ये है कि सदका इस तरह करे कि किसी को इल्म तक ना हो कि इसने अल्लाह की राह में किसी दूसरे भाई की मदद की है। इस बंदे को मौत के वक़्त थोड़ी सी भी तकलीफ़ नहीं होगी। इसकी जान बगैर तकलीफ़ के कब्ज़ कर ली जाएगी। नंबर 2, वो इंसान है जो अपने वालिदैन की मौत के बाद वालिदैन की विरासत से अपनी बहनों का हक देने में जल्दी करता है, इनका हक मरने नहीं देता। ऐसे भी देखने में आया है कि वालिदैन के मरने के बाद भाई बहनों को ये तसल्ली दे देते हैं कि हम आपको शादी के वक़्त जहेज़ वगैरह दे देंगे। ये बात सरासर गलत है, क्योंकि इस्लाम में जहेज़ देना फ़र्ज़ नहीं है। जहेज़ देना तो यहूदियों की पैदा की गई रस्म है। इससे ज़ाहिर हुआ है कि बहनों को जहेज़ देना फ़र्ज़ नहीं है। बहनों को अपने वालिदैन की विरासत से उसका विरासती हक देना फ़र्ज़ है। कुछ लोग अपनी बहनों को विरासत में हिस्सा देते नहीं हैं, वो खुद ही सारे हिस्से के मालिक बन जाते हैं। अगर भाई ऐसा करते हैं तो उनको आखिरत में उसका हिसाब देना होगा, जो कि दुनिया में हिस्सा देने से तो भाई बच जाएंगे और आखिरत में उनकी बख्शिश नहीं होगी। हदीसों में बहनों के हक के बारे में बड़ी तफसील के साथ बयान किया गया है। हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई इंसान थोड़ी सी ज़मीन भी किसी इंसान से जुल्म सितम से छीनेगा तो क़यामत के दिन 7 आसमानों से इतनी ही ज़मीन इस इंसान के गले में तोक बनाकर डाली जाएगी। एक और हदीस हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान अपने बहन भाई की विरासत में हेरा फेरी करेगा तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी जन्नत से मिरास ख़त्म कर देगा। यही वजह है कि जहेज़ की लानत ऐसी लानत है जिस तरह यहूदियों की औरतों को बगैर जहेज़ के कोई कबूल नहीं करता था, आज इस्लाम में भी वही रस्मों ने जन्म ले लिया है। यही वजह है कि हमारे माशरे में गरीब की लड़की घर बैठे बैठे ही उम्र रसीदा हो जाती है, जिसका कोई रिश्ता नहीं आता, क्योंकि हम ये बात सोचते हैं कि यह गरीब ने अपनी बेटी को क्या देना है। इसलिए ऐसा कहा गया है कि बहनों को जहेज़ देना फ़र्ज़ नहीं है। बहनों को उसके वालिदैन की विरासत से हिस्सा देना लाजमी करार दिया गया है। इसलिए फरमाया गया है कि जो बंदा अपनी बहनों को विरासत में हिस्सा देने पर जल्दी करता है
تو اللہ تعالیٰ اس بندے کی روح ایسے قبض کر لیتا ہے کہ اس کو محسوس تک نہیں ہونے دیتا۔ ایک روایات میں ہے کہ ایک عورت کے بھائی کا انتقال ہو گیا۔ اس نے کہا کہ مجھے بھی میرے بھائی کی قبر پر لے کر جایا جائے۔ اس کے بار بار ضد کرنے پر اس کو بھی قبر پر لایا گیا۔ اس عورت کی آنکھوں کے سامنے اس کے بھائی کو قبر میں اتار کر دفن کر دیا گیا۔ دفن کرنے کے بعد دعا کرنی تھی۔ اس بہن نے سب جنازے والوں کے سامنے رو رو کر اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی، اے اللہ، آج انصاف کا دن آ گیا ہے، میرے ساتھ بھی انصاف کرنا، میرے اس ظالم بھائی کو اپنی رحمت سے دور کر دے۔ اے اللہ، میرے بھائی کو اپنی رحمت و برکت سے اس طرح سے دور فرما دے جیسا کہ اس نے مجھے میرے وراثتی حصے سے دور کر دیا تھا۔ میرے بچے رو رو کر تڑپتے رہے پر میرے اس بھائی کو ننھے منھے بچوں پر ذرا بھی ترس نہ آیا۔ میرے اس بھائی نے مجھ کو اپنے بچوں کو حرام کا گوشت کھلانے پر مجبور کر دیا تھا۔ اے مسلمانوں، اپنی بہنوں کو اس کے وراثت میں حصہ دے کر ان سے دعا کی امید رکھا کرو تاکہ اللہ تعالی ہماری سب کی مغفرت اور ان بہنوں کے صدقے فرما دے، آمین۔ بہنوں کا حق کھانے کو خنزیر کے گوشت کھانے کے برابر کہا گیا ہے۔ نمبر 3، حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو انسان اپنے بہن بھائیوں، والدین اور بیوی بچوں کے ساتھ نرمی سے پیش آتا ہے، ان کے ہر دکھ درد میں شامل ہوتا ہے، اپنی فیملی کو حق حلال کی روزی کما کر کھلاتا ہے، اس کی بھی روح قبض کرتے وقت اس کو ذرا برابر بھی تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ جب گھر میں رزق کی تنگی آنے لگے تو اپنے بیوی بچوں کو کھانے پینے کی چیزیں وافر مقدار میں لا کر دو۔ اپنی بیوی بچوں کو کھانا پلانا، پہنانا بھی صدقہ ہے۔ جو انسان اپنی فیملی کے ساتھ خوش اخلاقی سے رہتا ہوگا، اس کی روح قبض کرتے ہوئے اس مرنے والے کو آسانی ہو جائے گی، اس کو تکلیف نہیں ہوگی۔ نمبر 4، حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چوتھا وہ انسان بتایا ہے جس کی روح بغیر تکلیف کے قبض کر لی جائے گی۔ وہ ایسا نمازی ہے جو نماز ادا کرتے وقت یہ بات سوچ رہا ہو کہ جو نماز میں ادا کر رہا ہوں وہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ نماز دین کا ستون ہے، نماز انسان کی بخشش کا ذریعہ ہے، نماز مومن کی معراج ہے، نماز ہی ہے جو مسلمانوں اور کافروں میں فرق محسوس کرواتی ہے۔ ایسے نمازی کی جان بھی بڑی آسانی سے نکلتی ہے، اس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ فرشتہ اس کی جان نکال دیتا ہے۔ نمبر 5، ایسا شخص ہے جو خود بھی قرآن پڑھتا ہے اور دوسروں کو بھی پڑھاتا ہے۔ پھر فرمایا کہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو، کیونکہ اس وقت اللہ تعالیٰ خود اپنے بندے کو فرما رہا ہوتا ہے، اے میرے بندے، مانگ تو کیا مانگتا ہے، میں تجھے تیری خواہش کے مطابق عطا کروں۔ قرآن پاک کی رو رو کر تلاوت کیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسے تلاوت کرنے والوں کی فوراً دعا قبول فرماتا ہے۔ اگر رونا نہ آئے تو رونے والا چہرہ بنا لیا کرو۔ قرآن پاک خود پڑھنے والا اور دوسروں کو پڑھانے والے کی جان بھی ایسے قبض ہو جائے گی کہ اس کو ذرا برابر تکلیف نہیں ہوگی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جب ہمارا وقت نزاع آئے تو ہمیں سکرات کی شدت اور تکلیف سے محفوظ رکھنا اور ہمارا اس دنیا سے جاتے وقت خاتمہ ایمان پر ہو۔ اے اللہ پاک ہماری دعا کو قبول فرما لے، آمین ثم آمین۔ اگر آج کی ہماری یہ اسلامی ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔